बुलेटिन में खुश आमदीद। और बुलेटिन का आगाज अफसोसनाक खबर से कर रहे हैं। आपको बताएं कि मस्तूंग में कोड़ा खान रोड के करीब जोरदार धमाका हुआ है। अब तक 13 अफराद शहीद हो गए, 70 जख्मी हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक शहीद होने वालों में डीएसपी सिटी नवाज गशकोरी भी शामिल हैं। जख्मियों को डीएचयू अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जबकि मुतादिद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। कुछ जख्मियों को कोयटा के अस्पतालों में भिजवाया जा रहा है। मकामी थानेदार का कहना था कि धमाका खुदकुश था। मस्तूंग के सारे अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है। सिक्योरिटी मजीद हाई अलर्ट कर दी गई है। पुलिस ने धमाके की जगह को घेरे में ले लिया है। जायवकू से शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। धमाके की नौयत का अब तक पता नहीं चल सका। यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है मस्तूंग में कोड़ा खान रोड के करीब, जहां पे जोरदार धमाका हुआ। ब्यूरो चीफ कोयटा मुस्तफा तरीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ताजा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। मुस्तफा, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त? जी, जिस तरह इंतजामी हुकाम की जानिब से धमाके में जानी नुकसान के ज्यादा होने के खदशात जाहिर किए जा रहे हैं, बिल्कुल उसी तरह ये तादाद बढ़ गई है और इस वक्त 13 अफराद जान बहक हुए धमाके में, जबकि 70 के करीब जख्मी है, जिनको नवाब गौसबख्श मेमोरियल अस्पताल मस्तूंग और डीएचक्यू अस्पताल मस्तूंग के अलावा कोयटा भी मूव किया गया है और थोड़ी देर में जख्मियों को कोयटा सिविल अस्पताल पहुंचा दिया जाएगा। इस सिलसिले में एसी मस्तूंग अताउल मुनय्यम का कहना है कि धमाका जो है मुमकिन तौर पर खुदकुश हो सकता है, लेकिन बम डिस्पोजल स्क्वाड की जानिब से इस वक्त तक तस्दीक नहीं की जा सकी और शवाहिद इकट्ठे करने की कोशिश की जा रही है। 6 डेड बॉडीज इस वक्त भी नवाब गौसबख्श मेमोरियल अस्पताल, जबकि 7 जो हैं वो डीएचक्यू मस्तूंग में मौजूद हैं, जबकि खदशा ये जाहिर किया जा रहा है कि जो अफराद जख्मी हैं उनमें से मुतअद्दिद की हालत तशवीशनाक है, जो इस वक्त कोयटा मूव किए जा चुके हैं। अच्छा मुस्तफा खान तरीन, ये बताएगा अस्पतालों में क्या सहूलियात मुकम्मल है जहाँ पे इमरजेंसी नाफिज की गई है, जहाँ पे जख्मियों को लाया गया है? मस्तूंग में सरेदस 2 हॉस्पिटल थे जिनमें धमाका होने के बाद इमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी, लेकिन जाहिर है ये मस्तूंग चूंकि आउट डिस्ट्रिक्ट है सूबाई दारुल हुकूमत कोयटा से, सो उन अस्पतालों में इस कदर इम्कान नहीं कि ज्यादा सहूलियात फराम की जा सकें। इसीलिए कोयटा के ट्रामा सेंटर जो सिविल अस्पताल में कायम है, वहाँ जख्मियों को मुंतकिल करने की कोशिश की जा रही है और जो शदीद जख्मी है, जो तशवीशनाक हालत में, उनको ट्रामा सेंटर मुंतकिल किया जाएगा सिविल अस्पताल, जबकि इम्कान ये भी है कि जख्मियों की तादाद ज्यादा होने की बिना पर कुछ जख्मियों को बोलार मेडिकल कम्प्लेक्स अस्पताल भी मुंतकिल किया जाए। अच्छा मुस्तफा खान, ये बताइएगा इब्तिदाई तहकीकात और शवाहिद की बिना पर क्या कुछ पता चल सका इस धमाके के बारे में? पुलिस हुकाम ये खदशा जाहिर कर रहे हैं कि धमाका मुमकिन तौर पर खुदकुश था और जो सुसाइडर था उसने डीएसपी सिटी मस्तूंग नवाज गशकोरी की गाड़ी के करीब खुद को धमाके से उड़ाया, लेकिन इस वक्त तक जो आला हुकाम है वो इस बात की तस्दीक नहीं कर पा रहे, क्योंकि उनका कहना है कि शवाहिद इकट्ठे करके ही फिर वर्जन दिया जा सकता है कि धमाके की नोयत क्या थी। अलबत्ता धमाके का स्पॉट देखकर ये जरूर कहा जा सकता है कि इंतहाई बड़ी नोयत का धमाका था और इसमें ज्यादा मिकदार में धमाका खेज मवाद था, जबकि बदकिस्मती ये थी कि पुलिस की गाड़ी के अलावा वहां पर लोगों की भीड़ भी जमा थी जिन्होंने बाद में जुलूस में शिरकत करना थी। इस बिना पर जो है जानी नुकसान का जो एहतमाल जाहिर किया जा रहा था, जो खदशात जाहिर किए जा रहे थे, वो दुरुस्त साबित हो रहे और इस वक्त तक 13 अफराद जान बहक हैं, जबकि 70 के करीब जख्मी हैं। ठीक है, मुस्तफा खान तरीन हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। यहाँ पे अपने नाजरीन को बता रहे हैं मस्तूंग में कोड़ा खान रोड के करीब ये जोरदार धमाका हुआ और अब तक 13 अफराद शहीद हो गए हैं, 70 बताए जा रहे हैं जख्मी हैं। पुलिस हुकाम का ये कहना है कि शहीद होने वालों में डीएसपी सिटी नवाज गशकोरी भी शामिल हैं और जख्मियों को डीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल किया गया है। मुतादिद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है और कुछ जख्मियों को कोयटा के अस्पतालों में भिजवाया जा रहा है। मकामी थानेदार का ये कहना है कि धमाका खुदकुश था और मस्तूंग के सारे अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सिक्योरिटी मजीद हाई अलर्ट कर दी गई है और पुलिस ने धमाके की जगह को घेरे में ले लिया है। जायबकू से शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं, कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है इलाके को और धमाके की नौयत का अब तक पता नहीं चल सका और इस वक्त भी तहकीकात की जा रही है और देखा जा रहा है कि किस नौयत का यह धमाका था। लेकिन अफसोसनाक वाकया यह आज मस्तूंग में पेश आया, कोड़ा खान रोड के करीब, जहां पर 70 इस वक्त जख्मी बताए जा रहे हैं, जबकि 13 अफराद शहीद हो गए हैं। मुस्तफा खान तरीन इस हवाले से हमें आगाह करें। मुस्तफा खान तरीन, आप बताइएगा आपके पास अपडेट क्या है, अब तक कितने जख्मी कोयटा के अस्पतालों में मुंतकिल किए गए हैं? जी, सर दस्त
20 जख्मियों को मस्तूंग से रवाना कर दिया गया था, जिनमें से 12 जख्मी इस वक्त सिविल अस्पताल मुंतकिल हो चुके हैं। इस सिलसिले में सिविल अस्पताल के हुकाम का कहना है कि मजीद जख्मी भी लाए जा रहे हैं, क्योंकि मस्तूंग में ये धमाका हुआ था और ये कोयटा से कोई 40-50 किलोमीटर के फासले पर वाक़िया डिस्ट्रिक्ट है। सो वहां पर एम्बुलेंसेस की कमी थी और धमाका होने के बाद फिर जो एम्बुलेंसेस मस्तूंग में मौजूद थी वो तो बुलवाई गई। कोयटा से भी एम्बुलेंसेस तलब की गई थी और कोयटा से जाने वाली एम्बुलेंसेस में भी इस वक्त जख्मियों को जो है मुंतकिल किया जा रहा है कोयटा के सिविल अस्पताल के ट्रामा सेंटर। इस वक्त तक 12 अफराद जो है वो सिविल अस्पताल पहुंचाए जा सके हैं। मजीद 20 जख्मी यहाँ पर पहुंचाए जाएंगे और हुकाम का ये कहना है कि जख्मियों में से मुतअद्दिद की हालत तशवीशनाक है और इम्कान ये है कि सिविल अस्पताल के अलावा बोलान मेडिकल कम्प्लेक्स अस्पताल और अगर जरूरत पड़ी में भी फिर कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल भी जख्मियों को मुंतकिल किया जाएगा। मुस्तफा, ये जो इलाका है कोड़ा खान रोड, किस किस्म का इलाका है? आया यहाँ पे बाजार है या फिर रिहायशी इलाका है? किस तरह का है ये? कोड़ा खान रोड के हवाले से ये कहा जा सकता है कि ये मस्तूंग बाजार के करीब इलाका है, जहाँ पर आबादी भी है और दुकानें भी हैं और यहाँ पर लोगों की भीड़ जमा थी, जिन्होंने बाद आज़ा मस्तूंग बाजार से गुजरने वाले जुलूस में शिरकत करना थी और ये एक इंट्रेंस था जुलूस की गुजरगाह का। यहाँ पर धमाका हुआ है। चूंकि आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है, सो इस बिना पर जो करीब दुकानें थी वो भी बंद थी, लेकिन लोगों की भीड़ बहुत ज्यादा थी जुलूस में शिरकत करने के लिए, जिसकी वजह से हुकाम का कहना है कि जो जानी नुकसान हुआ है वो बहुत ज्यादा है। और इस वक्त कोशिश ये की जा रही है कि जितने जख्मी हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है उनको जल्द अज जल्द अस्पताल मुंतकिल किया जाए ताकि उनकी जानें बचाई जा सके। जबकि इस वक्त तक जो सूरत-ए-हाल है वो ये है कि जो 13 अफराद जाँ बहक है उनकी अभी तक शिनाख्त ही नहीं हो सकी। 6 एक हॉस्पिटल में पड़े हैं डेड बॉडीज, जबकि 7 दूसरे हॉस्पिटल में इस वक्त मौजूद है। लेकिन लोगों की और हुक्काम की ये कोशिश है कि जो जख्मी हैं उनको सरेदस्त मस्तूंग के अस्पतालों से फौरी तौर पर कोयटा मुंतकिल किया जा सके। अच्छा मुस्तफा, ये बताएगा इब्तिदाई तौर पर कुछ पता चल सका है अब तक किस नौयत का ये धमाका था? नौयत के हवाले से जो मौका पर मौजूद पुलिस हुकाम थे उन्होंने ये खदशा जाहिर किया है कि ये मुमकिन तौर पर खुदकुश धमाका था, क्योंकि उनका ये कहना है कि अपनी तय इंतजामिया ने पूरी सिक्योरिटी अरेंज की थी, लेकिन जो खुदकुश बमबार था मुमकिन तौर पर वो डीएसपी की गाड़ी के करीब है और उसने खुद को धमाके से उड़ाया। जबकि असिस्टेंट कमिश्नर मस्तूंग अताउल मुनय्यम ने ठीक है मुस्तफा कांतनी, इस हवाले से मजीद भी अपडेट्स लेते रहेंगे। फिलहाल के लिए आपका बहुत शुक्रिया। वेलकम बैक। चेयरमैन पीटीआई अदालतों से रिलीफ ना ले सके तो फिर उन्हें नताइज का सामना करना पड़ेगा। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने बीबीसी से इंटरव्यू में कहा, अदालती मवाकों के बावजूद अगर चेयरमैन पीटीआई को कवानीन के तहत इलेक्शन से रोका गया तो रिलीफ देना हमारे मैंडेट से बाहर है। उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई के साथ कतन कोई सख्ती नहीं बरती जाएगी, लेकिन जो मनफी सरगर्मियों में मुलव्वस है उनसे कानून के मुताबिक निपटा जाएगा। इंतखाबी बहरान रोकना निगरां हुकूमत का मसला नहीं, चंद हफ्ते में इलेक्शन की गहमा गहमी नजर आएगी। तरीके इंसाफ के साथ कतन कोई सख्ती नहीं बरती जाएगी। हाँ, उन लोगों के साथ कानून के मुताबिक जरूर रवैया रखा जाएगा जो ऐसी मनफी सरगर्मियों में पाए गए और वो मखसूस अफराद हैं। इमरान खान साहब के सजा के हवाले से भी मैंने इशारतन ये नहीं कहा। जो कहने का मेरा मकसद है वो ये है कि जो अदालती निज़ाम में जितने भी मौके आपके पास हैं, अगर उन मौकों के बाद भी कानून के तहत उनको इलेक्शन से रोका गया तो ये हमारे मैंडेट से बाहर है कि हम उनको कोई रिलीफ उसमें दे सकें। हमारा मकसद बहरान रोकना या बहरान पैदा करना नहीं है। हमारा किरदार जो है वो कानून के तहत इलेक्शन में जाना है। अगर इलेक्शन के नतीजे के तहत बहरान पैदा होता है, ये पूरे माशरे और रियासत के लिए सवाल है, निगरान हुकूमत के लिए नहीं है। तमाम जमातें जो हैं वो इलेक्शन मोड में चली गई हैं और वो तैयारियां कर रही हैं, अपने कैंडिडेट्स को मोबिलाइज कर रही हैं, अपने लोगों को मोबिलाइज कर रही हैं। मेरे ख्याल में आने वाले चंद हफ्तों में हमें इलेक्शन की गहमा गहमी नजर आएगी।
نواز شریف کے معاملے پر وزارت قانون سے رائے مانگی ہے. وطن واپسی پر کمیٹی میں اس معاملے پر غور کیا جائے گا. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے نواز شریف کی واپسی سے متعلق سوال پر کہا ممکنہ گرفتاری اور جیل بھیجنے سے متعلق وزارت قانون سے رائے بھی طلب کی ہے. نواز شریف کو کسی ایگزیکٹو نہیں بلکہ عدالت نے باہر بھیجا تھا. حکومت چاہتی ہے قانون اپنا راستہ اختیار کرے. شخص ہی کو عدالتوں نے اجازت دی تھی، ایگزیکٹو نے نہیں دی تھی. تو یہ سوال عدالتوں کے پاس ہے، ایگزیکٹو کے پاس نہیں ہے. وزارت قانون کو ہم نے کہا ہے کہ اس میں جو نگران حکومت ہوگی اس کا جو انتظامی رویہ ہوگا وہ کیا ہونا چاہیے قانون کے مطابق. اور یہ UNGA میں جانے سے پہلے میں نے ان سے پوچھا تھا، اور جو ہی میں انشاءاللہ وطن واپس پہنچوں گا اس سلسلے میں ہم بالکل ایک میٹنگ بھی کال کریں گے اور اس میں ان سوالات پہ دوبارہ غور ہوگا. ہم چاہیں گے کہ قانون ہی اپنا راہ اور اپنا راستہ خود چنے. جو نواز شریف کا 2017 کا ان کا خلاف جو فیصلہ ہے وہ ایک فرد واحد کے خلاف عدالتی فیصلہ تھا. اس پہ انگلیاں اٹھی ہیں. کچھ لوگ اگری کرتے ہیں، کچھ لوگ اس میں شادیانے بجا رہے تھے. یہ ہمارے اور آپ کے سیاسی کلچر کا حصہ ہے، لیکن وہ کوئی کسی سیاسی اسی شخص کی سیاسی جماعت نے 90 کے قریب ریٹرن کینڈیڈیٹس ان کے پارلیمنٹ میں قومی اسمبلی میں آئے اور ایک مضبوط مؤثر پوزیشن کی شکل انہوں نے اختیار کی. نواز شریف گرفتاری کے لیے تیار ہیں. لیگی رہنما خواجہ آصف کی گفتگو کا نواز شریف 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں. انہوں نے اس سے پہلے بھی گرفتاریاں دی ہیں، کبھی گرفتاری دینے سے انکار نہیں کیا. نون لیگ کے لندن اجلاس میں 3 سروے رپورٹس پر مشاورت کی گئی. تینوں میں تحریک انصاف کی انتخابی پوزیشن کو بہتر قرار دیا گیا ہے. انتخابات کے لیے مقبول بیانیہ بنانے کا فیصلہ کیوں کیا گیا؟ لندن اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. ذرائع کا کہنا ہے لندن میں نون لیگ کے چند بڑوں کے 2 اجلاس ہوئے. آئندہ انتخابات پر پہلی 2 سروے رپورٹس میں پنجاب میں 40 اور 60%، جبکہ تیسری رپورٹ میں 45 اور 55% کا تناسب ہے. نون لیگ نے اس تناسب کو برابری پر لانے کے لیے مقبول بیانیہ بنانے کا فیصلہ کیا. لیگی رہنماؤں نے کہا مقبول بیانیے اور نواز شریف کی وطن واپسی سے اس تناسب میں بہتری آئے گی. 3 میں سے 2 سروے رپورٹس مریم نواز پاکستان لے کر گئیں اور اجلاس میں پیش کیں. نیب کیسز کھلنے کے بعد اب ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. پیپلز پارٹی رہنما یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں سابق وزیر اعظم، موجودہ وزیر اعظم، ملک چھوڑ کر جانے والے وزیر اعظم، جیل میں وزیر اعظم، صدر سب ایک صف میں آ گئے. پاکستان میں منصفانہ الیکشن کا 2 ٹوک موقف رکھتے ہیں. منصفانہ انتخابات کے سوا کوئی دوسرا موقف نہیں. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے پریس بریفنگ میں کہا کئی بار کہہ چکے کسی رجیم چینج کو سپورٹ نہیں کرتے. پاکستان میں آزادانہ منصفانہ انتخابات کی حمایت کرتے ہیں. ترجمان کا کہنا تھا کہ امریکہ پاکستان کو قابل قدر پارٹنر کے طور پر دیکھتا ہے. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. آپ کو بتائیں وزیر اعلی پنجاب اس وقت بین الاقوامی میلاد مصطفیٰ کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں. ڈپارٹمنٹ کا سائز برابر ہے. ایک چیز جس سے ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ بچ کے رہو، وہ حرام ہے، کہ اپنی زندگی میں بھی کسی طریقے سے حرام کمائی انٹر نہ کرو. اب یہ سرکاری ملازمین پر بہت زیادہ فرض ہو جاتا ہے. ایک تو فائنینشیل پیسے ہیں جو کوئی ناجائز کمانے کی کوشش کرتا ہے، وہ کسی بھی صورت نہ حکومت اجازت دیتی ہے نہ آپ کا دین اجازت دیتا ہے. جو میں نے چند ماہ میں دیکھا ہے ایک اور حرام چیز ہے جو سرکاری ملازمین دانستہ یا غیر دانستہ طور پر کر جاتے ہیں. میرا مشورہ ہے، باقی فیصلہ ہر ایک کا اپنا اپنا ہے. اگر حکومت کہتی ہے ڈاکٹر کو کہ آپ نے 6 گھنٹے دن میں کام کرنا ہے اور ہفتے میں 5 دن کام کرنا ہے، اور وہ 2 سے 3 دن کام کرتا ہے اور 3 دن نہیں کرتا اور تنخواہ حکومت سے پوری لے رہا ہے، میرا خیال ہے وہ بھی حرام کما رہا ہے. کوئی ٹیچر جس کو ہفتے میں 5 دن ڈیوٹی کرنی ہے لیکن وہ 2-3 گھنٹے آتا ہے، کام کرتا ہے اور اسکپ کر جاتا ہے،
میرا خیال ہے وہ بھی حرام کما رہا ہے. میرا صرف یہ مشورہ ہے کہ اگر ہم اپنی زندگی کو پیور کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں، اور آپ نمازی بھی ہیں، پرہیزگار بھی ہیں، اچھا کام بھی کر رہے ہیں، بہت اچھے ٹیچر بھی ہیں، بہت اچھے ڈاکٹر بھی ہیں، کسی اور سرکاری ملازم کی حیثیت سے بھی کام کر رہے ہیں، تو یہ حرام اپنی زندگی میں نہ لائیں. دیانتداری سے کام کر رہیں گے. حکومت نے جزا تو نہیں دینی، حکومت نے تو آپ کو سیلری دینی ہے، جزا اللہ تعالیٰ نے دینی ہے آپ کو. اور ہماری زندگیوں میں بہت زیادہ مقصد اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا ہوتا ہے، تو حکومت کنٹرول کر بھی نہیں سکتی. اب بہت زیادہ بحث ہوتی ہے کہ سرکاری ملازمین، سرکاری ٹیچر، سرکاری اسکولوں کی تو بری حالت ہے، اور آج سے 20-30 سال پہلے کے جو ٹیچرز تھے وہ کمال کے ٹیچرز ہوتے تھے. یقیناً حکومت کے بہت سارے قصور ہیں اس میں، فیسلٹیز پوری اویلیبل نہیں ہیں، چیزیں اویلیبل نہیں ہیں، ٹیچرز کی کہیں پہ شارٹیج ہوتی ہے، کہیں پہ اور پرابلم بھی ہوتے ہیں. لیکن جو محدود وسائل آپ کے پاس موجود ہیں اس میں اگر اساتذہ دیانتداری کے ساتھ ان بچوں کو پڑھا دیں اور اپنے نبی کو خوش کرنے کے لیے، اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے چیز کر دیں، تو میرا خیال ہے ہمارے سسٹم میں ویسی بہتری آ جائے گی. تو میں آپ سب لوگوں سے بس ایک آخری چیز، اور اس کے بعد تقریب کو ختم کرتے ہیں. اس ملک کو اس لیے کمزور کیا جا رہا ہے کیونکہ یہ اسلامی ایٹمی طاقت ہے. بین الاقوامی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نگراں وفاقی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کا کہنا تھا معاشی تباہی اور نسلی امتیاز کی سازشیں کی جا رہی ہیں. کیوں کمزور کیا جا رہا ہے؟ یہ ایک اسلامک اٹامک پاور ملک ہے. پہلی سازش ہے کہ اٹامک کنڈیشن اس کی یہاں تک پہنچا دیں کہ یہ ملک خود ہی تباہی کے دہانے پہ پہنچ جائے. دوسری سازش یہاں پر ایتھنک فالٹ لائنز بنانے کی ہے. میں سب سے پہلے مسلمان ہوں، اس کے بعد میری کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے سوائے اس کے کہ میں پاکستانی ہوں. کوئی بلوچ ہے تو کوئی پشتون ہے تو کوئی پنجابی ہے. یہ آئیڈینٹیز ختم ہو چکی 1947 کے بعد. مذہب کے نام پر وائلنس کو بنیاد بنا کر ہمارے ملک کو کمزور کیا جا رہا ہے. ادھر کس کا کردار ہے؟ علماء اکرام کا کردار آتا ہے. ممبر سے یہ لڑائی ہم نے لڑنی ہے. آج کے دن یہ عہد کر لیں کسی قسم کی جو ایکسٹریمزم ہے اس کو پروموٹ نہیں ہونے دیں گے. IMF کا پاکستان میں انرجی سیکٹر میں ریفارمز اور استحکام میں بہتری کا مطالبہ. میڈیا بریفنگ میں ڈائریکٹر کمیونیکیشن یولیا کوزیک نے کہا کہ IMF چاہتا ہے پاکستان میں امیر سے زیادہ ٹیکس لیا جائے. توانائی کے شعبے میں اصلاحات، استحکام میں بہتری لا کر مستحکم گروتھ حاصل کی جا سکتی ہے. ڈائریکٹر کمیونیکیشن کے مطابق پاکستان میں ٹیکس ٹو GDP کا تناسب انتہائی کم ہے. IMF کے ساتھ جولائی میں $3 ارب کا اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ معاہدہ طے پایا. IMF معاہدے کا مقصد پاکستانی معیشت میں استحکام لانا ہے. پروگرام کے باعث پاکستان کو ملٹی لیٹرل اور نئی فائنینسنگ میں مدد ملی. پاکستان میں 9.5 کروڑ افراد غربت کا شکار ہیں. پاکستان کو ایسی مانیٹری پالیسی کی ضرورت ہے جس سے مہنگائی کم ہو. تعاون کونسل اور پاکستان کے درمیان آزاد تجارت کا ابتدائی معاہدہ طے پا گیا. $70 ارب کی سرمایہ کاری جلد آنے کی راہ ہموار ہو گئی. ریاض میں ہونے والی تقریب میں GCC کے سیکرٹری جنرل جاسم محمد البدیوی اور وزیر تجارت گوہر اعجاز نے معاہدے پر دستخط کیے. GCC کی پریس ریلیز کے مطابق یہ تاریخی معاہدہ ممالک کے درمیان مضبوط معاشی تعلقات اور معاشی ترقی کا عکاس ہے جس سے فریقین کے عوام کو فائدہ پہنچے گا. IT اور سروسز کے شعبے میں ہنرمند پاکستانی افراد خلیجی ممالک بالخصوص سعودی عرب میں ہونے والی اقتصادی تبدیلیوں سے مستفید ہو سکیں گے. وزیر تجارت گوہر اعجاز کے مطابق 2009 کے بعد پہلی بار GCC ممالک کے ساتھ معاہدہ طے پایا ہے. لاکھوں پاکستانیوں کو روزگار میسر آئے گا. اس وقت تقریباً 40 لاکھ پاکستانی خلیجی ممالک میں کام کر رہے ہیں. مشن ورلڈ کپ کا امتحان. گرین شرٹس آج پہلے وارم اپ میچ میں کیوی سے ٹکرائیں گے. قومی اسکواڈ نے گزشتہ روز حیدرآباد دکن کے راجیو گاندھی اسٹیڈیم میں پریکٹس کی. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا. دیکھتے رہیے ARY نیوز.